असर नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। सब सियासी जमातों की तरजीह अवामी मसाइल है। एक बड़ी कंफ्यूजन थी इलेक्शन के हवाले से, वो खत्म हुई है। अब उसके साख के हवाले से फ्री एंड फेयर इलेक्शन। सब सियासी जमातें चाहती हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, क्योंकि हम अगर अपना माजी देखें तो जो जीत के आता है वो कहता है फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुआ है, जो हारता है वो कहता है मेरे साथ धांधली हुई। और ये भी हुआ इस मुल्क के अंदर DRO के इलेक्शन, RTA सिस्टम जिस तरह बैठा 2018 में, आपने भी देखा मैंने भी देखा। सब सियासी जमातें, बड़ा अच्छा मंशूर होता है, बड़ी अच्छी बातें होती हैं। जब ग्राउंड पे देखते हैं कंटिन्यू 15 साल जो है जमहूरियत चली है, अवाम को रिलीफ मिला है। जमहूरियत होनी चाहिए, पार्लियामेंट होनी चाहिए, आइन के तहत फैसले होने चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से वो फैसले नहीं होते। मुझे ज्वाइन किया है स्टूडियो में मारूफ कानूनदान है, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील हैं, जावेद अहमद चतारी साहब मेरे साथ हैं। जावेद भाई, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। जब सब चीज़ें आपके सामने, सियासी चीज़ें, अब तो जिस तरह PTI के साथ वकला खड़े हैं, जिस तरह उसको बेकिंग कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि हमें एक अच्छा इलेक्शन, फ्री एंड फेयर इलेक्शन, जो कंफ्यूजन है, जो मसाइल हैं, जो इस्तेकाम नहीं आएगा, वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन से इस्तेकाम आएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर हम अपनी 75 साल तारीख के पीछे जाएं तो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस जो है वो सिर्फ और सिर्फ हमारी 70s की दिहाई का होता है, जो एक डिक्टेटर ने कराया था और हुकूमत दी। उसके बाद से आज तक मेरा पहला इलेक्शन वही था जो मैंने देखा था 70s का। उसके बाद से आज तक मुझे समझ में नहीं आता कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन की तारीफ क्या है। अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो भी जाए तो फॉर्म 45 की सियासत शुरू हो जाती है, और उससे पहले वो पॉलिटिकल पार्टी जिसको 60% से ज़्यादा वोट लेने की ताकत हो उसको इज्तिमाई तौर पर दबाया जाता है, चाहे वो भुट्टो साहब की पार्टी हो, चाहे नवाज शरीफ साहब की पार्टी हो, चाहे इमरान खान साहब की पार्टी हो। और इन तीनों पार्टियों के अलावा मैंने नहीं देखा कि किसी पार्टी के अंदर 60% वोट लेने की ताकत है। अब ये समझ में नहीं आता वो कौन सी नादीदा कुव्वतें हैं जो इस अमल में रुकावट डालती हैं कि कोई भी लीडर 60% से ज़्यादा वोट ना ले और इज्तिमाई तौर पर 2/3 मेजोरिटी में ना आए, और एक हैंगिंग जो असम्बली है वो रहे, ताकि उसके अंदर एक पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद के, फॉरेन पॉलिसी के, इंटीरियर मिनिस्ट्री के, इंडस्ट्रीज़ के कोई खुले फैसले ना हो सके। एक तो ये मकसद। दूसरी बात यह है कि हमारे जो लीडर्स हैं, जो हमारे अकाबरीन हैं, लीडर्स हैं, हमारे सियासतदान हैं, उनका भी कोई इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है कि जिसमें वो कहें कि हम क्या कहते हैं फ्री एंड फेयर इलेक्शन अच्छी बात है। हमारे यहाँ अगर इंडिया एज़ कम्पेयर टू इंडिया हम देखें तो इलेक्टेबल की सियासत ज़्यादा है, और इलेक्टेबल वो हैं हमारे यहाँ 100-150 के करीब जो सिर्फ खड़े होते हैं तो वो जीत जाते हैं, और उनको जब हुक्म मिलता है कि आपने फ़लानी पार्टी का इलेक्टेबल कैंडिडेट बनना है और फ़लानी पार्टी को वोट देना है, तो वो मजबूरन वही करते हैं, क्योंकि उनके मफादात इस मुल्क से काफ़ी वाबस्ता है, उनकी ज़मीनें हैं, उनकी इंडस्ट्री है। अगर वो मना करते हैं तो उनके पेट पे लात पड़ती है। तो कौन आदमी इस तरह की लेगा? क्योंकि हम अपने बच्चों के लिए जीते हैं, बच्चों के बाद गली मोहल्ले के लिए जीते हैं, गली मोहल्ले के बाद शहर के लिए जीते हैं, शहर के बाद सूबे के लिए जीते हैं, सूबे के बाद रियासत के लिए जीते हैं, और हमारा काम रियासत के होता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हमारे जमहूरी नुमाइंदे रियासत के लिए क्या कुछ नहीं कर पाते और क्या कुछ उन्होंने करना चाहिए। करना चाहिए तो सबको पता है, क्यों नहीं कर पाते ये भी सबको पता है। आज अवाम उन्नास को आप जैसे चैनल्स के जो जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने एक चैनल्स दिए थे, और चैनल्स के बाद आए और वाइब्रेंट मीडिया दिया, उस मीडिया ने आज हर शख्स को ये बता दिया कि किसके साथ क्यों, क्या और क्यों हो रहा है। इसको ज़बान ज़द-ए-आम लाने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन अब हम, जब कोई शख्स इक़्तिदार में हो, हम उसको कहें कि ये लाडला है। जब हम आ जाएं, हमारे केसेस ख़त्म हों और हमें हुकूमत के करीब जाने का मौका मिले, समझे, तो कहो हम तो लाडले नहीं हैं। अब जब उसके बाद एक बानी तहरीक इंसाफ को जब एक बेल मिली, सुप्रीम कोर्ट से मिली साइफर केस में, तो दोनों जमातों ने, पीपल्स पार्टी ने भी और नून लीग ने भी, चीखना शुरू कर दिया कि अब लाडले को मासूम बनाकर पेश किया जा रहा है। ये रिवायत अच्छी नहीं है। सियासत में इख्तलाफ करें लेकिन तोहमत ना लगाएं,
آدمی کے اوپر تنقید کریں لیکن اس کو گالیاں نہ بکے اور دیگر معاملات فیئر. جاوید صاحب آپ کو خود پتا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی اس طرح کے واقعات نہیں ہوئے جو پی ٹی آئی چیئرمین کی پارٹی نے ورکرز نے جو اداروں کے اوپر حملہ کیا. میں نے کہا ادارے ریاست کے اوپر حملہ کیا. ایک چیز سب سے پہلے آپ نے جس طرح کی سلیکشن کی سیاست ہمارے پاس آئی ہے, لاڑلے بن کے بھی آئے ہیں, کیا نواز شریف صاحب کو بھی اسی طرح دیکھ رہے ہیں جو 2018 میں سلیکشن ہوئی تھی, لاڑلے بن کے آئے تھے پی ٹی آئی کے چیئرمین, یہ بھی اسی طرح آئے ہیں؟ پہلے میں آپ کو اس بات کا جواب دے دوں جو 9 مئی کا واقعہ ہے. 9 مئی کے واقعے کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے, کیونکہ ہماری جب ریاستی اداروں پہ بات آتی تو ریاست ہماری ماں ہے, اور اگر ریاست نہیں رہتی تو سمجھے ہماری ماں مر جاتی ہے. ریاستی اداروں پہ کسی قسم کی کوئی بات, ریاستی اداروں پہ حملہ یا ان کو ایک شٹ اپ کال دینا یا ان کا سامنا کرنا ایک برا عمل ہے, سیاسی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی اور گروہی طور پہ بھی اور لسانی طور پر بھی. دوسری بات, آج جو بات آپ نے فرمائی میر صاحب کہ نواز شریف صاحب کو 2018 والی بات پہ آ رہی ہے, تو یہ بات تو سب کو نظر آ رہی ہے. دیکھیں نا, ایک آدمی کنوکٹڈ ہے, دیکھیں میں وکیل ہوں, میرا کسی پارٹی سے تعلق نہیں ہے. ایک آدمی کنوکٹڈ ہے, اس کو جس طریقے سے دھڑا دھڑ ریلیف ملنا شروع ہوا, ریاست کے جو وکیل تھے جن کو ہم اٹارنی جنرل کہتے ہیں, ایڈوکیٹ جنرل کہتے ہیں, انہوں نے آبجیکشنز دی, کیس نیچے, جو انتظامی عدالت اسپیشل کورٹس ہمیشہ انتظامی کورٹ ہوتی ہے, انہوں نے جس طرح ہاتھ اٹھایا, اب رہ گیا ہائی کورٹ نے جس طرح کیا, اب رہ گیا سپریم کورٹ. تو میں ایک بات سمجھتا ہوں کہ اگر کسی لیڈر کے اوپر مقدمات ہیں تو اس کے مقدمات اس کی سیاست پر غالب متاثر نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ وہ شخص جو جس نے 20 22 25 30 سال بنا کے اپنی ایک شخصیت بنائی, عوام الناس کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کے آیا, اس کو اس کی پارٹی کو ضرور حق دینا چاہیے, چاہے وہ نواز شریف کی ہو, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, چاہے قائد جو ہے تحریک انصاف کی ہو. یہی چیزیں جب چلتی ہیں آگے تو اسی سے جمہوریت میں استحکام آتا ہے. لیکن آپ نے جو فرمایا کہ 2018 والے حالات نظر آ رہے ہیں, آج آپ تمام لوگوں کی پریس کانفرنس دیکھ لیں ٹی وی کے اوپر, وہاں مریم اورنگزیب کر رہی تھی, یہاں پر شرجیل میمن صاحب کر رہے تھے, اس لب و لہجے میں بات کر رہے تھے کہ جیسے انہوں نے کبھی بوٹ پالش نہیں کری, انہوں نے کبھی لاڈلے نہیں رہے. یہ بہت اچھی لگتی ہے اور عام الناس سب سمجھتی ہے کہ کیا کہہ رہے ہیں کیا نہیں کہہ رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ سب نے ایسی سیاست کی ہے, سب نے ایسا ہی کیا ہے اقتدار میں آنے کے لیے. لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی جا رہی ہے, ملک کے اندر ہر جگہ ڈسکشنز یہی چل رہی ہے. جاوید صاحب, سب سیاسی جماعتوں کو ملنی چاہیے, یقیناً سب سیاسی جماعتوں کو مل رہی ہے؟ نہیں, وہ نہیں مل رہی. دیکھیے سیاسی جماعتیں ہم 3 گنتے ہیں, جبکہ 217 257 کے قریب سیاسی جماعتیں. بلوچستان میں بھی سیاسی جماعتیں, سندھ میں بھی چھوٹی جماعتیں, پی ڈی ایم ہے. کیا پی ڈی ایم کو 15 سال کے الیکشن میں کبھی لیول پلینگ فیلڈ ملی؟ جی ڈی اے کو کبھی ملی؟ یقیناً نہیں ملی. وہ کہتے ہیں سر سائیں کا ووٹ بھٹو کا. اب ایسی بات نہیں ہے, عوام باشعور ہے. کل 15 سال پہلے کا سندھ میں اور آج 15 سال کے بعد کے سندھ میں زمین آسمان کا فرق ہے. آج ہر سندھ کا نوجوان جو ہے وہ اچھی نوکری کر رہا ہے, اچھا شعور رکھتا ہے, اچھی تعلیم لے کر آ رہا ہے, اچھی سوچ رکھتا ہے, اور اس کی بات آ جائے. اسی طرح جو بلوچستان کی پارٹیاں ہیں, جو کے پی کے کی پارٹیاں ہیں, ان کو نہیں دی. میں ایک ووٹر ہوں, میرا حق ہے میں کسی کو بھی ووٹ دوں, لے کے آتے ہیں. لیکن ہمارے ادارے اتنے مضبوط تو ہونے چاہیے کہ اگر کوئی منتخب نمائندہ ریاست کے خلاف جاتا ہے, کوئی بات کرتا ہے, تو اس کو ایک طریقے جمہوری طریقے سے روکنے کے لیے کوئی قانون سازی کرے پراپر. لیکن راستہ روکنا, ایک ووٹر کا رائٹ آف ووٹ سلب کرنا, یہ انتظامیہ کی طرف سے. اب انتظامیہ کیا چیز ہے میں آپ کو بتاؤں. اس سے پہلے دیکھیں الیکشن ہو رہے تھے عدلیہ کی نگرانی میں, اس سال الیکشن ہو رہے ہیں اے ڈی ایم اور ڈی سی اور کمشنر کی نگرانی کے اندر, جو ہماری انتظامیہ ہے, جس کو ہم کہتے ہیں کہ ڈی ایم جی گروپ, اس طرح کر کے. اب جب ہم مجھے سر ٹیلی لائن پہ جوائن کیا سینئر سیاستدان ہے, معروف قانون دان ہے, محترم جناب ایڈوکیٹ یاسین آزاد صاحب میرے ساتھ ہیں. سر میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. یاسین آزاد صاحب, آپ ٹیلی فون لائن پہ ہیں, لائن ڈراپ ہوئی ہے, جو حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں, اور ملک کے اندر کولیشن کی گورنمنٹ بنی ہے, مخلوط حکومت بنی ہے. کیا ایک دفعہ پھر ہم مخلوط حکومت کی طرف جائیں گے؟ کیا معاملات اس طرف جا رہے ہیں؟ اور سب سیاسی جماعتوں کو ایک لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے جو نہیں مل رہی. عوامی ترجیحات, عوامی مسائل. مجھے ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے ایڈوکیٹ یاسین آزاد صاحب, نون لیگ کے رہنما ہیں,
अभी लाइन डिस्कनेक्ट हुई है। अजय साहब आप बात करें। हाँ जनाब, तो अब इसमें आ जाते हैं अगर हम लेवल प्लेइंग फील्ड के अंदर, जो मैंने आपसे इस तरह की बात की, मेरा राइट ऑफ वोट, बल्कि मैं एक बात हमेशा से कहता हूँ, पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत को लेकर देखिए, आप जो केयर टेकर गवर्नमेंट है इसकी कारकर्दगी देखें। आज 3 महीने 2 महीने जात में कि डॉलर कहाँ जा रहा था, 350 तक जा रहा था। जब एक्शन लिया, सबने मिलकर बातचीत करी, क्यों? इसलिए कि इनके पार्टी बेनिफिट्स नहीं थे, इनकी वोट की सियासत नहीं थी। इन्होंने जब आके किया, देखे डॉलर कहाँ 284, 285, 280 पे और 267 पे आके रुक गया। इसका मतलब ये कहीं ना कहीं वैक्यूम था, कहीं ना कहीं बात थी, अफगान महाजिन के ऊपर बात थी। इस केयर टेकर गवर्नमेंट ने रियासत के साथ मिलकर, रियासती इदारों के साथ मिलकर हार्ड एंड फास्ट रूल अप्लाई किए। आज देखें कितनी कामयाबी से गए, ना खून खराबा हुआ, ना कोई बात हुई, और दीगर मामलात के ऊपर। तो इसका मतलब ये है कि हमारी सियासी पार्टियों के लीडर जब आते हैं वो करना चाहते होंगे, लेकिन पार्टी पॉलिसी, उनके अकाबरीन, उनके जो लीडर हैं वो शायद उनको रोकते हैं कि हमें वोटों की सियासत करनी है। अब वोटों की सियासत क्या है? आप देखें, 5 साल के लिए आते हैं, 4 साल तक कुछ नहीं करते, 5वें साल सारे प्रोजेक्ट अनाउंस कर रहे होते हैं, सारे रोड बन रहे होते हैं, सारे नाले साफ हो रहे होते हैं, हर चीज़ हो रहे होते हैं कि लोग हमको वोट देंगे। हमें सियासी जमातों को इस किस्म का किबला दुरुस्त करना चाहिए, हमारे लोगों को याद रखना चाहिए कि क्या है। लेकिन लोग क्या कह रहे हैं, वो एक शेर मैं सुनाता हूँ कभी कि वो गरीब की थाली में पुलाव आ गया है, लगता है शहर में चुनाव आ गया है। ये पुलाव और चुनाव की निस्बत से लोग वोट डालेंगे तो वोट तो सही आदमी को नहीं पहुंचे। सर, तरजीही से अवामी तरजीहात रही हैं सियासी जमातों की, ये जितना कंटिन्यू, हमको ये जमहूरियत के खिलाफ नहीं है, जमहूरियत होनी चाहिए, पार्लियामेंट होनी चाहिए, अवामी मैंडेट से हुकूमतें बने, अवामी मैंडेट से हुकूमतें जाएं, इसमें कोई, लेकिन तरजीहात अवामी मसाइल क्या कहेंगे? लेकिन जब हमारे यहाँ पॉलिटिकल पार्टी अपनी कौमियतों में बढ़ गई, इलाकों में बढ़ गई, इन सब बातों के बावजूद वो पूरे पाकिस्तान से वोट तो ले लेती है, लेकिन उनका इलेक्टोरल एरिया एक मखसूस होता है। जैसे नून लीग है, उसका इलेक्टोरल एरिया पंजाब है, पीपल्स पार्टी उसका इलेक्टोरल एरिया सिंध है, वो जो है बानी तहरीक इंसाफ है, उन्होंने KPK से निकल के पंजाब में आए और अक्सरियत हासिल कर ली। जब हमारा वोटर वहाँ जिस इलाके का होता है, हमारी सोच उस इलाके की हो जाती है। क्या हम नहीं देखते कि जनूबी पंजाब के लोगों ने आवाज़ उठाई कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है? क्या बलूचिस्तान के लोग आवाज़ नहीं उठाते? हालांकि उनकी भरपूर नुमाइंदगी है। मेरे सेनेट के जितने अरकान हैं उतने अरकान बलूचिस्तान के भी हैं, गो के जितने पंजाब के उतने सेनेट के अरकान हैं। बात ये होती है कि इसका जिम्मेदार कौन है? इसका जिम्मेदार कोई आर्मी नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट नहीं है, या कोई ताकतवर इदारा नहीं है। जब मैं ही असेंबली के फ्लोर पे खड़ा होकर अपनी कौम की, अपने इलाके की, अपने सूबे की आवाज़ नहीं निकालूंगा तो नाइंसाफ़ी तो होगी। आप कह रहे हैं कि एक कंप्रोमाइज सियासत हुई है, कंप्रोमाइज हुकूमत की गई है, सिर्फ अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी को देखकर अपने वोटर्स को ये सारी चीजें गई। क्या आज मुल्क के अंदर कोई नेशनल लीडरशिप नहीं है, नेशनल जमात नहीं है? उसका क्राइसिस है नेशनल लीडरशिप का। नेशनल लीडर लियाकत अली खान थे, कत्ल कर दिए गए। नेशनल लीडर भुट्टो साहब थे, कत्ल कर दिए गए। नेशनल लीडर बेनज़ीर भुट्टो थी, कत्ल कर दी गई। नेशनल लीडर नवाज शरीफ साहब हैं। नेशनल लीडर इस वक्त जो है अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि बिलावल भुट्टो साहब उभरते हुए एक नेशनल लीडर हैं, और नेशनल लीडर बानी तहरीक इंसाफ है। इनके साथ क्या हो रहा है? सवाल ही पैदा होता है, नेशनल लीडर बने कौन? सरदार, वो कहते हैं सरदार वही जो सरेदार जाए, जो सरदार बनता है वो सरेदार चढ़ा दिया जाता है। तो अब जो लोग काम कर रहे हैं, जो बात कर रहे हैं इसके अंदर, उनको हमें चाहिए कि हम एक पाकिस्तान के अंदर इस तरह करें। पाकिस्तान वो मुल्क है जो चारों तरफ से मुल्कों में घिरा हुआ है, चारों तरफ से दुश्मन मुल्कों में घिरा हुआ है। हमारे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि हम किसी आर्म फोर्सेस में या सिविल आर्म फोर्सेस के इदारों में रिफॉर्म लाने की पोजीशन में नहीं ला सकते, इसलिए कि हमारे 24 घंटे हमारे ऊपर कंधों पे अफगानिस्तान की शक्ल में, आगे दीगर इंडिया है, वो बैठे हुए। हम किसको रिफॉर्म लेके आए? हमारा तो सेटअप टूट जाएगा, तो इंफ्रास्ट्रक्चर ख़राब हो जाएगा। लेकिन अगर मैं समझता हूँ कि ये आज भी सियासतदान अगर इतना सा ईमानदार है तो ये भी हमारे मुल्क के मुस्तकिल इदारों की मेहरबानी है, जिनके खौफ से ये ईमानदार है, वरना ये पूरा मुल्क बेच के खा जाए और सारा का सारा बाहर लेके चले जाए और आवाम कहीं पर भी जाए। सर, आपने एक बात की कि ये ज़ाती मुफादात इनके होते हैं, एक क्रेडिट फिर भी हमें जो है, और इस मुल्क के जो मसाइल हैं आपको पता है, मैशियत आपने कही कि कुछ बेहतर हुई, इसमें कोई शक नहीं, पेट्रोलियम प्राइसेस कम हुई है, लेकिन ब्रेक का टाइम हुआ है।
मैं ब्रेक के बाद आता हूं, डिस्कशंस को आगे बढ़ाता हूं। वेलकम पे नाज़रीन, मुझे टेलीलाइन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, एमपीए रह चुके हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है डॉक्टर सोराब खान सर की मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सर। मेरे साथ मोहतरम जनाब सीनियर मारूफ कानूनदान सुप्रीम कोर्ट जावेद एम चेतारी साहब बैठे हैं, वो भी आपको सलाम कर रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम। सर, आज आपने अपना जो ना कल आपने अपना फॉर्म भी फिल करवाया, एक सियासी गहमा गहमी शुरू होने वाली है। आपको लग रहा है कि सब सियासी जमातों को बराबर का मौका दिया जा रहा है? सियासी तौर पीपल्स पार्टी बार बार पंजाब के अंदर बात कर रही है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, क्या कहेंगे? बिल्कुल मीर साहब, बात यह है कि जब तक सबको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलेगा और इस तरह का अगर इलेक्शन होगा कि किसी को ज्यादा फैसिलिटेट किया जाए तो मेरे ख्याल में वो उसकी क्रेडिबिलिटी जो है वो अच्छी नहीं रहती। पहले भी पाकिस्तान में जितने भी इलेक्शंस होते हैं उन पे तो क्वेश्चन मार्क लगता ही है, लेकिन खुदा न खास्ता बिल्कुल जाहिर हो चीज के इस तरह की सूरत हाल है मुल्क के अंदर कि किसी को फैसिलिटेट किया जा रहा है और किसी के लिए रास्ता तंग किया जा रहा है, तो जाहिर है इसी सूरत हाल में फिर तो क्वेश्चन राइज होंगे, लोग भी पूछेंगे और उसमें वो मजा भी नहीं आएगा और उसमें लाइन ड्रॉप हुई है, जो कम्युनिकेशन थी उसमें कोई प्रॉब्लम है। डॉक्टर सोराब खान सर की मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं, हम दोबारा उनको लेंगे क्योंकि सियासी जमातें एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात भी लगा रहे हैं फ्री एंड फेयर इलेक्शन के हवाले से, जो इलेक्शन होने जा रहा है। डॉक्टर साहब, आप बात खत्म करें। डॉक्टर साहब जी, डॉक्टर साहब जावेद साहब, जो डॉक्टर साहब भी कह रहे हैं कि हमें तो एतराज़ात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, क्या कहेंगे? देखिए बिलावल भुट्टो साहब, ये लेवल प्लेइंग फील्ड का लफ्ज़ आया कहाँ से? सबसे पहले ये लफ्ज़ जो है ये बिलावल भुट्टो साहब की ज़बान से निकला है 2 महीने पहले, 3 महीने, 4 महीने पहले। उनको सियासत में पैदा हुए, आज उनकी सियासत बड़ी ज़ीरक सियासत कहलाती है। उनकी उम्र देखिए, उनके अल्फाज देखिए, बड़ा ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आता है। तो उन्होंने जब बात कही तो हम पहले लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब ही नहीं समझते थे कि क्या मतलब है। जब बात बहस हुई तो बात पता चला ये बात है। कोई तो है जो ये कर रहा है। बिल्कुल ये ऐसी बात है कि हर आदमी कहता है थाना बिकता है, ये नहीं बताता बेचता कौन है और खरीदता कौन है, बेचता कौन है। इसी तरह बात ये आ रही है लेवल प्लेइंग फील्ड। अब क्या सोच के इस तरह की बात हो रही है? अगर इतने बड़े सियासतदान ये बात कह रहे हैं, जो भी सियासतदान है वो ये कह रहे हैं, तो यकीनन कहीं ना कहीं तो बात कोई है कि जिस तरह की बात हो रही है। लेकिन ये नहीं कह रहे कि उनको फैसिलिटेट कौन कर रहा है, उनको आगे लेके कौन चल रहा है, उनको सॉफ्ट कॉर्नर कौन दे रहा है, उनको जीतने के माहौल, उनके लिए माहौल उनके जीतने का कौन बना रहा है। जज साहब, आपको खुद पता है कि इलेक्शन को रोकने को बहुत सी चीजें की गई। मुझे डॉक्टर साहब मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहब, आप बात को शुरू करें। डॉक्टर साहब जी सर, बिल्कुल इलेक्शन को डिले करने की भी बड़ी कोशिश की गई और उसके बाद आप सही कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने एक अच्छा स्टेप लिया और इलेक्शन जो हैं वो अभी हो रहे हैं और इंशाल्लाह उम्मीद यही है फेयर एंड फ्री इलेक्शन होंगे और जो भी जमातें मैदान में हैं सबको मौका मिलना चाहिए। जो भी सियासत कर रही हैं पाकिस्तान के अंदर, तो उसमें एक क्रेडिबिलिटी भी होगी और लोगों का ट्रस्ट भी होगा और आगे जो है मामलात वो भी बेहतर अंदाज में चलेंगे। अगर खुदा न खास्ता अगर इलेक्शन मैनेज्ड हुए और सही तरीके से इलेक्शन नहीं कराए गए तो फिर मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ा बहरान पैदा होगा जो कि मेरे ख्याल में मुल्क इसका मुतमिल नहीं हो सकता है। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह आपने कहा कि हमने क्योंकि कल लास्ट डेट थी, फिर 2 दिन एक्सटेंड हो गए, हमने तो अपना नॉमिनेशन फॉर्म भर दिया और ये मैं 7वीं दफा मैंने नॉमिनेशन भरा है। अल्लाह की मेहरबानी से अल्लाह ताला ने हमेशा कामयाबी दी है और आइंदा भी अभी जो इलेक्शन आने हुए उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला इसमें भी अल्लाह ताला कामयाबी नसीब करेगा। डॉक्टर साहब, आपको पता है पूरे पाकिस्तान के अंदर लोग जमहूरियत को पसंद करते हैं और लोग जमहूरी हैं। हमेशा सियासी जमातों को
जो प्रोग्रेसिव हैं, जो जमातें होती हैं, जो लिबरल जमातें होती हैं, उनको ही मैंडेट यहाँ इस मुल्क के अंदर दिया गया है, इससे कोई इनकार नहीं है। निगरान हुकूमत को आज लोग कहते हैं कि इसमें कुछ बेहतरी आई है, डॉलर और रुपी जिस तरह स्ट्रांग हुआ है आपके सामने है, महंगाई थोड़ी सी कम हुई है, ये सारी चीजें यानी कि जमहूरी हुकूमतों में क्यों नहीं होती? क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? देखिए मेरे साहब, बात यह है कि पहले जो में पीटीआई आई, उन्होंने एक मारदार वाली जो सियासत की, बाइफरकेशन वाली सियासत की, और शायद उसमें जो पॉलिसीज थी वो सही नहीं थी। पहले जो नए पाकिस्तान की बात करके आए थे, उन्होंने तो ऐसी सूरत हाल कर दी, लोगों को बात कुछ समझ में नहीं आ रही थी। और उसके बाद आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि हमें आगे बढ़ना है, पाकिस्तान को बचाना है। हालांकि बहुत बड़ा रिस्क था, आप भी समझ रहे हैं, उस वक्त हुकूमत लेना, और रिस्क ये उठाया जो भी अपोजिशन की जमातें थीं। तो उन्होंने ही उस जमाने में ही उन्होंने ऐसे स्टेप लिए जिनसे मतलब आगे मुल्क में बेहतरी आने की तवक्का की जा रही थी। आपको पता है कि फैसले होते हैं, उनका रातों रात तो रिजल्ट नहीं आता है, उसमें टाइम लगता है। बहरहाल उन्होंने एक सियासी हुकूमत थी, लेकिन उन्होंने सख्त फैसले किए जिसकी वजह से उनको अवाम का जो है एक तरह से रिएक्शन भी बड़ा बर्दाश्त करना पड़ा, गुस्सा भी बर्दाश्त करना पड़ा, लेकिन कोई सोल्यूशन नहीं था। सोल्यूशन यही था कि किसी तरीके से मुल्क को फिर पटड़ी पे चलाया जाए और पटड़ी पे लगाया जाए, ताकि जो एक कैफियत इस तरह की हो गई थी कि खुदा न खास्ता मुल्क डिफॉल्ट करने जा रहा है, और ऐसी सूरत हाल हो गई कुदरती तौर पर कोरोना और दूसरे सैलाब, और ऐसी सूरत हाल हो गई कि लोग जो है बारिश इतनी कि लोग पूरे पाकिस्तान में खास तौर पर सिंध की तो एक लिहाज से समझ में ये आ रहा था कि अल्लाह रहम करे कि ऐसी सूरत हाल पैदा नहीं हो कि जो सामान जो तरसील किया जाता है, जिस तरह चावल, गंदम, सब्जी, और इतनी हालत खराब हो जाए कि उनकी लूट मार शुरू हो जाए, जिस तरह इथोपिया में और इस तरह के ममालिक में होता है। लेकिन अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया, एक तो एक स्टेबल गवर्नमेंट आई, और उसके बाद फिर ये थोड़ा लंगरान भी हो गए मामलात इलेक्शन के, और आस्ता आस्ता ये भी फिर बारिश भी नहीं हुई, और अभी जो है ये लोगों ने फसल वगैरह भी उठाई है। और अब काफी मैं ये देख रहा हूँ कि बहुत जबरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह अपने छोटे बड़े शहरों में, खास तौर पर हमारे शहरों में बड़ी अच्छी एक्टिविटी है। लोगों ने फसल उठाया है और लोग खुश हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से बम्पर क्रॉप हुआ है, और उसका जो है रेट भी कुछ बेहतर है। तो इस तरह अगर कंटिन्यूटी चली तो इंशाल्लाह ताला ये जो तकलीफ है मुल्क के ऊपर, ये इंशाल्लाह मीर साहब आप देखेंगे कि 1-2 साल में दूर हो जाएगी और लोग फिर अपने पैरों पे खड़े हो जाएंगे। डॉक्टर साहब, जिस तरह बिलावल साहब ने भी कहा है कि 3 दफा वजीर आजम बने मियां साहब ने, चौथी मार कौन सा तीर मारेंगे, और सिलेक्शन की सियासत आपको पता है पहले भी अवाम ने कबूल नहीं की। एक माहौल तो बना हुआ है कि मियां साहब जो है ना मरकज में हुकूमत बनाएंगे, पीपल्स पार्टी सिंध के अंदर होगी, हो सकता है पीपल्स पार्टी मरकज में भी कोलिशन में नून लीग के साथ हो, क्योंकि 172 के नंबर्स किसी एक सियासी जमात के पास नहीं है। डॉक्टर साहब, नहीं, इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे, हमारी तो ये कोशिश है, हम तो ये समझते हैं कि इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सरप्राइज देगी, और ये हम सोचते हैं कि अपसेट भी हो सकता है। क्योंकि मीर साहब बात यह है कि मैं आपको एक गुजारिश करूं कि हमेशा मैं आपको आपके प्रोग्राम में या कोई भी होता है प्रोग्राम, ये कहता हूं कि सबसे बड़ा जो नुकसान पहुंचा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, वो नून लीग ने पहुंचाया है पंजाब के अंदर। उन्होंने उसको कहीं पे रहने तक नहीं दिया, और खुद मतलब इतना हुकूमत में रहे। और मैं एक चैनल पे सुन रहा था कि जब वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा 88 में कामयाब हो गई, तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने एक जिस तरह कौम परस्ती का नारा है वो लगाया, और उसके नतीजे में फिर वो पंजाब में उसने हुकूमत बनाई। तो उसने तो बड़ा नुकसान दिया है।
اب یہ وہ جب انہوں نے دیکھا کہ لوگوں نے دیکھا پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے یہاں پر سروائیو نہیں کر پا رہی، تو ہمارا ووٹ ڈائیورٹ ہوا پی ٹی آئی کی طرف، اور پی ٹی آئی ان کے ایسے گلے میں پڑی کہ ابھی ان سے وہ جان نہیں چھڑا پا رہے ہیں۔ تو ہم یہ توقع کر رہے ہیں کہ یہ جو ہمارا ووٹ پی ٹی آئی کی طرف گیا ہے، وہ لوگ تو ویسے ہی وہاں پر میاں صاحبان کو لائک نہیں کرتے ہیں، اب پی ٹی آئی کی جو سیاست تھی وہ بھی آپ کو پتہ ہے، آپ کے سامنے فیل ہو چکی ہے، اور اس کی بھی صورتحال جو ہے نا وہ حوصلہ افزا نہیں ہے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ ووٹ جو ہے جو ڈائیورٹ ہو گیا تھا، یہ واپس آیا تو انشاءاللہ تعالی ہم بہت بڑا سرپرائز بھی دے سکتے ہیں، اور ہم پنجاب سے جیت بھی سکتے ہیں۔ تو اس پہ کام ہو رہا ہے۔ جاوید صاحب، ڈاکٹر صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی قیادت، پیپلز پارٹی ایز اے جماعت واقعی نیشنل جماعت ہے، انہوں نے کبھی صوبائیت کی سیاست نہیں کی۔ میاں صاحب نے جاگ پنجابی جاگ کا نعرہ جو لگایا تھا، آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، انہوں نے صوبے کی سیاست کی، اپنے حلقے کی۔ پیپلز پارٹی نے پورے ملک کی سیاست کی۔ 8 فروری کو کوئی سرپرائز دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، ایز سچ میں کوئی نہیں دیکھ رہا۔ میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ جو الیکٹیبلز ہیں جن کے پاکٹس بنے ہوئے ہیں وہ جیتیں گے۔ جی ڈاکٹر صاحب، وہ جیتیں گے۔ اس کے بعد جو پیپلز پارٹی ہے ایک بڑی جماعت ہے ماشاءاللہ، اور ایک جو نون لیگ ہے یہ ایک بڑی جماعت ہے، کیونکہ وہ بڑے صوبے کو ریپرزینٹ کرتی ہے تو وہ زیادہ سیٹیں لیتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور پیپلز پارٹی چھوٹے صوبے کو کرتی ہے۔ ہاں، اگر پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب میں، ساؤتھ پنجاب میں اگر کچھ سیٹیں لے جاتی ہے تو ہو سکتا ہے یہ یہاں سے کوئی کامیابی کر کے اور نون لیگ کے برابر آ کے کھڑا ہو جائے، لیکن مجھے نظر نہیں آ رہا، بلکہ مجھے تو بہت معذرت کے ساتھ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ سندھ میں بھی نظر نہیں آ رہی۔ مطلب تو ڈاکٹر صاحب، جاوید صاحب کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، سندھ کے اندر بھی آپ کی گورنمنٹ بڑی مشکل مطلب نظر نہیں آ رہی، کیونکہ یہاں بھی ایک اتحاد جو جس طرح بنائے جا رہے ہیں، جی ڈی اے آپ کے سامنے ہے، ایم کیو ایم آپ کے ساتھ ہے، نون لیگ، جے یو آئی ایف، یہ سارے مل کے آپ کے خلاف جو ہیں، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ اتحاد، اس اتحاد کو ووٹ پڑے گا؟ دیکھیں، ووٹ کسی کو نہیں پڑتا، ووٹ پڑوایا جاتا ہے، ایک فضا بنائی جاتی ہے۔ مطلب تو اتنے بڑے پیمانے پہ پیپلز پارٹی 3 دفعہ 2008، 2013، 2018 میں جیت کے آئی اتنے بڑی میجورٹی کے ساتھ۔ وہی ایب ہے، نو ورک نو کمپلین، مور ورک مور کمپلین۔ پیپلز پارٹی کی جو خدمت کی سیاست ہے، جو سیاست ہے 15 سال کی سندھ میں موجود ہے، اور 15 سال کی خوبیاں موجود ہیں، 15 سال کی شکایتیں بھی موجود ہیں۔ اب جب ملکی سطح کے اوپر ایم کیو ایم جو 15 سال سے مارکیٹ نہیں تھی، فیلڈ کے اندر مولانا فضل الرحمان نہیں تھے، جی ڈی اے مایوس بیٹھی تھی، جی ڈی اے کہتے ہیں نا، جی ڈی اے مایوس بیٹھی تھی، ان کے لوگ کام کر رہے ہیں، پھر جماعت اسلامی ہے، اگر ان سب کا جماعت اسلامی آپ سے پہلے زخمی بیٹھی ہے کراچی کے اندر، اس کے بعد جب جاتے ہیں تو مجھے تو یہ اتحاد کی سیٹیں اور کولیجن گورنمنٹ بنتی نظر آ رہی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ مطلب سرکی صاحب کو یہ بات اچھی لگی، ہمارے بڑے ہیں، لیڈر ہیں ماشاءاللہ، ان کو زندگی دے، لیکن حالات تو واقعہ جو جنرل سر اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ لوکل گورنمنٹ کے بلدیاتی الیکشن میں پیپلز پارٹی پہلی دفعہ تاریخ کے اندر سندھ کے اندر، یعنی کہ کراچی میں، سندھ کا کیپیٹل، وہاں میئر پہلی دفعہ، حیدرآباد کے اندر میئر اتنی بڑی سپورٹ کے ساتھ آئے ہیں، اور اب اسی طرح یہ سیاسی، ان کے پاس الیکٹیبلز بھی اتنے نہیں ہیں، ایم کیو ایم کی کانسٹیٹیوئنسی بھی پاکٹس کے اندر ہے، جے یو آئی ایف کا ووٹ بھی ہے 3000 4000 ووٹ ہے، جی ڈی اے کے پاس اتنے الیکٹیبلز نہیں ہیں، وہ سارے پیپلز پارٹی کی طرف چلے گئے ہیں۔ اب میں اصل میں بات یہ کہ میرا کسی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق نہیں، میں اختلافی بات کرنا نہیں چاہتا، پوری کراچی کو پتہ ہے کہ میئر کون کس طرح بنا ہے، یہ سب کو پتہ ہے۔ بات یہ ہوتی ہے کہ سیاست میں ووٹ لے کے جیتنا اور ٹیکنیکلی ان ووٹوں کو مینیج کر کے اور پارلیمنٹ کی سیاست کے اندر برتری حاصل کر لینا ایک الگ کام ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی ایک سینئر جماعت ہے، نون لیگ ایک سینئر جماعت ہے، ان کو پارلیمنٹ کے اندر تبدیلی لانے کی اور پارلیمنٹ کے اندر رہ کر الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو سے ووٹ لینے کا طریقہ آتا ہے اس کے اندر۔ میں یہ پھر جماعت اسلامی کو زخمی کو کیا کہیں گے جو ہر اسٹیج پہ جا کے آپ کے خلاف بات کر رہی ہے، آپ کی جگہ کر رہی ہے، جب بات انسان بھول جاتا ہے، لیکن جب اذان ہوتی ہے تو سب کو یاد آ جاتا ہے فجر کا وقت ہو گیا، ظہر کا، عصر کا، مغرب کا۔ جماعت اسلامی تو مستقل اذان دے رہی ہے، ایم کیو ایم مستقل پیپلز پارٹی کے خلاف بات کر رہی ہے، نون لیگ مستقل پیپلز پارٹی کے خلاف بات کر رہی ہے۔ کل میاں نواز شریف اگر سکھر سے لے کے اور کراچی تک ایک دورہ کر لیتے ہیں اور آپ کے ساتھ بات کرتے ہیں تو جی ڈی اے کو تقویت ملے گی، اور جی ڈی اے جو ہے وہ بہت محنت کر رہی ہے معاملات میں، جو ہم دیکھ رہے ہیں معذرت کے ساتھ
پیپلز پارٹی کا اپنا ایک ووٹ بینک ہے، اپنی بات ہے، لیکن 15 سال کی شکایتوں کو آپ کہاں لے کے جاؤ گے؟ کارکردگی رکھیں گے اور شکایتیں رکھیں گے. لیکن آپ کا چینل ہے نا، میں کہوں آپ کے چینل کی حیثیت کیا ہے؟ آپ میرے خلاف اتنی سی خبر چلائیں، پوری دنیا سنے گی. 1 گھنٹے کا پروگرام میری تعریف میں کریں، کوئی نہیں دیکھے گا، کیونکہ برائی جو ہوتی ہے، شکایتیں وہ پھلتی پھولتی ہیں، آگے چلتی ہیں، بڑھتی بڑھتی ہیں. لہٰذا میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کو پاکستان کے دوسرے حصے دور سندھ میں بہت محنت کرنے کی ضرورت ہے. یہ میرا اوپن تجزیہ ہے، کسی کی مخالفت یا کسی کی بریک کا ٹائم ہو گیا جاوید صاحب، میں بریک کے بعد آتا ہوں. ناظرین بریک کا ٹائم ہوا. سرکی صاحب آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا. ناظرین بریک کا ٹائم ہے، بریک کے بعد ویلکم ہے. ناظرین مجھے ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے سینئر رہنما، سینئر سیاستدان ہیں، MNA رہ چکے ہیں، MP رہ چکے ہیں، MQM پاکستان سے ان کا تعلق ہے، سینئر پارلیمنٹیرین ہیں، سنجے پروانی صاحب میرے ساتھ ہیں. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. تھینک یو امجاد صاحب، بہت بہت شکریہ. محترم جناب معروف قانون دان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ جاوید احمد بھی آپ کو سلام کر رہے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی جناب سنجے صاحب، جس طرح بار بار الیکشن کی بات ہو رہی ہے، آپ بھی تیاری میں ہیں اور MQM پیپلز پارٹی سب، اور 2 باتیں جو ہے نا بڑی عام یہ ڈسکشن میں، ایک تو لیول پلینگ فیلڈ، دوسرا فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا. یہ MQM کا بھی ہمیشہ جو ہے نا یہ ڈیمانڈ رہی ہے، کیونکہ 2018 میں بھی MQM کا ووٹ جس طرح چوری ہوا تھا. کیا کہیں گے؟ جی بالکل، ظاہر ہے ہمیں تو یہ ہمیں تو شک ہے کہ بھئی یہ لیول فیلڈ ہمیں دی جائے، کیونکہ 2018 میں سے ہم تو اس چیز کا بہت بڑے شکار ہیں. ہماری 14 سیٹیں کھینچی گئی تھی کراچی سے، آپ کو یہ یاد ہوگا کس طرح PTI کو دی گئی تھی. تو ظاہر ہے ہمیں تو کنسرن ہے، اور ہم نے تو اس کی وجہ سے اس کے جو یہاں پر سندھ کا جو الیکشن کمشنر تھا اس کو بھی ہٹوانے کی بولا تھا، اور وہ ہٹ بھی گئے، مگر وہ DROs ROs DCs کے ہاتھ میں دیکھے گئے ہیں. اب وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی ہمیں یہ ہے کہ یہ ان کے ہاتھ سے نکلنا چاہیے اور لوگ یہ چینج ہونے چاہیے. سنجے صاحب، آپ کو لگ رہا ہے کہ جیسے ہی نگراں وزیر اعلیٰ آئے تھے، جیسے ریٹائر مقبول باقر صاحب آئے تھے، آپ نے بھی ان کے اوپر اعتماد کیا تھا، نگراں جو کیبنیٹ آئی تھی آپ بھی وہاں موجود تھے، میں بھی وہاں موجود تھا، آپ سے بھی بات ہوئی تھی، آپ آف دا ریکارڈ آپ نے کہا کہ سب سیاسی جماعتوں کا ان کے اوپر اعتماد ہے. کیا آج آپ کو اعتماد نہیں ہے، تحفظات ہیں؟ جی اعتماد اس سینس میں نہیں ہے کہ جس چیز کے لیے وہ لوگ آئے گئے تھے، کہ ایک بیلنس جو ہم چاہتے تھے، جو پیپلز پارٹی لوگ یہ کرپشن کر کے گئے تھے، ان کے پیچھے جو احتساب ہوگا وہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. جس طرح ہم چاہتے تھے کہ چیزیں ہوں، یہ تو ان کے وہی آفیسرز بیٹھے ہوئے ہیں، وہی ہر چیز ہو رہی ہے. تو کس بات کا کیا احتساب ہوا؟ ان کے آنے سے فرق کیا پڑا؟ تو ایک ہمیں تو لیول فیلڈ اس کا بھی نہیں ملی، کیونکہ آفیسر وہی بیٹھے ہوئے ہیں، وہی SSP ہیں، DIGs ہیں. کوئی حیدرآباد سے کراچی چلا گیا، کراچی سے حیدرآباد آ گیا، اور تو کچھ ہوا نہیں ہے. میرا خیال ہے تو یہ بڑے تعصبات ہمیں ہیں کہ ہمیں اس چیز میں شک بھی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں آنے والے دنوں میں چیزیں کلیئر بھی ہوں گی کہ کتنا ہمیں لیول ہمیں یہ فیلڈ ملتی ہے کھیلنے کے لیے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے یہ. سر، آپ ایک اتحاد کی بات ہو رہی تھی نون لیگ کے ساتھ، GDA کے ساتھ مل کے، JUIF کے ساتھ مل کے. سندھ کے اندر آپ کو پتا ہے کہ ایک اینٹی ووٹ تو ہے پیپلز پارٹی، وہ یکجا ہوگا؟ آپ اس پہ سب متفق ہوں گے؟ بالکل ہوں گے، اسی پہ ہمارا کام ہو رہا ہے، اور بالکل ہم مل کے یہ الیکشن لڑیں گے. مگر اوبیسلی ہم جس کی جو سیٹیں ہیں، وہ ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنی کوئی، اگر ہماری کورنگی کی سیٹ ہے اور وہ کوئی PML نون والے بولے کہ وہ سیٹ ہمیں دے دیں، ہم دے دیں. ہماری روایتی سیٹ تو ہم دے نہیں سکتے ہیں، پر جہاں جہاں ہماری ووٹ بینک ان کی ہے اور ہماری تھوڑی بہت ووٹ سے ان کی سیٹ جیت نکلتی ہے، تو ظاہر ہے ہم ان کو سپورٹ کریں گے. مگر کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہماری سیٹ ایڈجسٹمنٹ ایسا ہوئی ہے، نہ GDA کے ساتھ نہ کسی کے ساتھ. پر وقتاً بہ وقتاً جیسے ٹائم کلوز آئے گا، ہم دیکھیں گے کہ کس طریقے سے جہاں جہاں ہمیں ضرورت پڑے گی یا انہیں ضرورت پڑے گی، وہاں ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کریں گے تاکہ ہم اینٹی پیپلز پارٹی کے ووٹ کیش کرا سکیں. سنجے صاحب، ایک تو ہوتا ہے اتحاد کرنا، یعنی کہ الیکشنی اتحاد، ایک ہوتا ہے سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ. نون لیگ کے ساتھ آپ اتحاد کریں گے اور دوسروں کے ساتھ سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے؟ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ابھی سب کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی ایز سچ کے جہاں ضرورت ہوگی. مگر یہ چیزیں اگر حکومت بننے کی بات آتی ہے تو وہ الیکشن کے بعد پتہ چلتا ہے کہ کس کے ساتھ حکومت، کس کی سیٹیں زیادہ آتی ہے، کس طرح پھر ہم گراؤنڈ میں آتے ہیں، کس طریقے سے اتحاد ہو سکتا ہے. وہ بات کی بات ہوتی ہے. فی الحال تو الیکشن کا مرحلہ کراس کرنا ہے ہمیں.
एतमाद इलेक्शन के ऊपर जो संजय साहब कह रहे हैं कि एतमाद नहीं है, तहफ़्फ़ुज़ात हमें है, एक हम मिलके इलेक्शन लड़ेंगे, वो सीट टू सीट एडजस्टमेंट होगी, कोई कोलिशन इस तरह नहीं करेंगे, इलेक्शन ये इत्तेहाद नहीं होगा। आपको पता है कि एमक्यूएम इतनी स्ट्रांग है, जितना माजी में वोट पड़ा है, सीट्स मिली हैं, वो सारी उनको दोबारा मिलेंगी। देखिए, कुछ पार्टियां बुनियादी तौर पे मजबूत होती हैं, जैसे एमक्यूएम का माजी रहा है, मजबूत जमात रही है, वोटर को निकालने में, वोट डलवाने में अच्छा रहा करता। लेकिन वक्त के साथ साथ जितने मामला चले गए तो एमक्यूएम का वोटर उनसे दूर होता रहा। इसके मुहर्रिकात कुछ भी थे, वो अपनी जगह, लेकिन चाह तो एमक्यूएम का वोटर वोट नहीं डाल सका, या उसको डालने नहीं दिया, या एमक्यूएम को काम नहीं करने दिया। अब बात इसमें ऐसी है, जो मैंने पहले भी आपसे बात कही थी, कि 15 साल की जो पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी है, उसका एहसास महरूमी की कीमत पीपल्स पार्टी को अदा करनी पड़ेगी, चाहे उसका फ़ायदा एमक्यूएम को, चाहे नून लीग को, चाहे जेयूआई को, चाहे जीडीए को, या दीगर इलेक्टेबल लोग हैं उनको हो, वो तो फेस करना ही पड़ेगा। अब सीट टू सीट एडजस्टमेंट जब सब आपको पता है कि यहाँ 3 दफा वजीर आजम बने नवाज शरीफ साहब, सिंध नजरअंदाज किया, उनकी पार्टी भी यहाँ नजरअंदाज हुई, वो आते ही नहीं है और टाइम ही नहीं देते। इस तरह पीटीआई के चेयरमैन, उसको यहां से वोट मिला, काफी चीजें, वो एक रात भी कराची में नहीं रुके। किस तरह एतमाद करें उनके ऊपर लोग? देखिए, जो 74-75 साल की सियासत में अगर आप देखें तो सिंध को तो कौमी सतह पर हर जमात ने लूटा ही है, और हर जमात ने फ़ायदा ही उठाया है, और उसको टिश्यू पेपर की तरह लेके चले, चाहे कराची की सियासत हो, हैदराबाद की हो, या सखर और लाड़काना की सियासत हो। ये तो रहा है हमेशा। पीपल्स पार्टी को भी हुकूमत मिली तो पीपल्स पार्टी ने वफाक में तवज्जो दी, सिंध पे नहीं दी। नून लीग को मिली तो उसने तो बिल्कुल ही तवज्जो नहीं दी। पीटीआई को मिली तो उसने बिल्कुल ही तवज्जो नहीं दी, बिल्कुल इग्नोर किया। यही चीज़ें अब जाके सोचते हैं तो कौमों का जीडीए की तरफ रुझान क्यों हो रहा है, एमक्यूएम की तरफ रुझान क्यों हो रहा है, कि अब हम इन कौम परस्त जमातों को, जो शहरी जमातें हैं और रूरल की जमातें हैं, इनको देकर एक अच्छा काम करें और इनको आजमाएं। अब राशिद सोमरो साहब हैं, जेयूएफ के, जमीयत उलमा इस्लाम के, वो जब तकरीर करते हैं तो उनकी तकरीर सिंधी नेशनलिस्ट की तकरीर होती है, जमीयत उलमा इस्लाम की तकरीर नहीं होती। क्या जमीयत उलमा इस्लाम का ये एजेंडा रहा है? नहीं रहा। लेकिन क्यों? क्योंकि उनको अपने लोगों के अंदर जो एहसास महरूमी नजर आ रहा है, वो वही बात करेंगे स्टेज। ठीक है। अब संजय साहब, आप सीनियर पार्लियामेंटेरियन रहे, आपने हुकूमतों में भी रहकर देखा, बाहर भी रहकर देखा, पीटीआई हो, नून लीग हो, नवाज शरीफ साहब हो, पीटीआई के चेयरमैन, उन्होंने नजरअंदाज किया सिंध में कोई काम नहीं किया। सिंध के बड़े शहर, कैपिटल, इस मुल्क की दिल, कराची के लिए भी कुछ नहीं किया। क्या कहेंगे? सर देखें, कराची को अगर कोई ऑन करता है ना तो एमक्यूएम ही करती है, और कोई जमात पार्टी ऑन नहीं करती है कराची को। आप एक चीज देखें, कराची डेवलप हुआ था मुस्तफा कमाल भाई के जमाने में, उसके बाद क्या कराची की डेवलपमेंट हुई है? आप खुद देखें कि एक जमाने में, अभी अब पीपल्स पार्टी की 15 साल से हुकूमत है, क्या इन्होंने किया है? आप सिंध में आप छोड़े कराची को, लाड़काना में क्या हालत है, मीरपुर खास में क्या हालत है, सांगड़ में क्या हालत है, हैदराबाद की आप जगह हालत देखें। इन्होंने तो खाली लूटा है पूरे सिंध को, इनको तो फिर लूटना है, ये और फिर चाहते 5 साल आए तो और लूटे सिंध को। ये तो अपनी बोलते हैं सिंध हमारी माँ है, इन्होंने अपनी माँ को ही लूट लिया है। इनकी तो ये हालत है। इनको ये पीपल पार्टी इनको लोग वोट देते कैसे हैं, मुझे तो ये समझ में बात नहीं आती। मतलब थोड़ी हया होती है, थोड़ी शर्म होती है, मतलब इनको ना हया है ना शर्म है। और सर, जिसने भी आपने कहा कि यहां से वोट मिला, या जिसने भी यहां से लूटा, उनके साथ आप इक्तदार में रहे एक साथ। एमक्यूएम हमेशा हर दौर में इक्तदार में रही है। सर 15 साल से, सर इम्तियाज साहब 15 साल से चले। अगर हमने एक बार किसी से गलती हुई है, 15 साल से लगातार ये है, कंटिन्यूसली। हमें तो ऑन एंड ऑफ जगह मिली ना टाइम, एक चीज समझने के लिए साल मिले, 2 साल मिले, चीजें हुई। इन्होंने तो 15 साल कंटिन्यूसली गवर्नमेंट रही है, 15 साल लूटा है यार, हद होती है। मतलब इनको तो डूब बनना चाहिए इन लोगों को मेरे हिसाब से। ये लोग वापस इलेक्शन में आते कैसे हैं? इनको अपने हल्के में मेरे ख्याल अभी जाएंगे, इनको तो लोग जूते मारेंगे और गधों में बिठाएंगे। अब जब साहब, आप जो कह रहे हैं संजय साहब, एमक्यूएम हर दौर में इक्तदार में आपने देखा है। हाँ बिल्कुल, देखिए बात ये है, एमक्यूएम के मुख्तलिफ अदवार रहे हैं। एमक्यूएम को जब कुल्ली तौर पर इक़्तिदार में थी, उस वक्त एमक्यूएम का लबो लहजा कुछ और था। जब जुज़वी तौर पर इक़्तिदार में आई उस वक्त लबो लहजा कुछ और था। एमक्यूएम के जो हालात है ना, एमक्यूएम की जो केमिस्ट्री है, उसको हम पीपल्स पार्टी की केमिस्ट्री से नहीं मिला सकते, नून लीग की केमिस्ट्री से नहीं मिला सकते।
ایم کیو ایم کو ہمیشہ ہمارے مقتدی اداروں نے ایک علاقائی جماعت، ایک متعصب جماعت کے طور پر ٹریٹ کیا ہے. جس طرح کیا جی ایم سید صاحب الیکٹیبل آدمی نہیں تھے کہ اتنے بڑے آدمی تھے؟ کیا ولی خان صاحب بڑے آدمی نہیں تھے؟ کیا غفار خان صاحب بڑے آدمی نہیں تھے؟ کیا مینگل صاحب آگئے، دیگر ہو گئے؟ یہ ایک اچھا اصول رکھتے تھے، لیکن پھر ٹیگ لگ گیا تھا کہ یہ اپنی قومی سیاست کرتے ہیں، علاقائی سیاست کرتے ہیں. اور علاقائی سیاست کو ہمیشہ حوصلہ شکنی کی ہے ہمارے اداروں نے، اور کرنے میں چاہیے. لیکن جب ایم کیو ایم متحدہ بن کے آگے آئی تو اس پہ مجموعی طور پر جو عذاب آیا، جو معاملات آئے، جس سے بھی آئے، وہ جس سے سنبھلتے رہے. لیکن آج کل کی ایم کیو ایم کا نام ہم موازنہ نہیں کر سکتے. جس طرح میں نے کہا، آج ایم کیو ایم بانی قائد تحریک کو نکال کر مجموعی طور پر مجھے متحد نظر آتی ہے، اور سب کام کر رہے ہیں، دل جمعی سے کر رہے ہیں، اور یہ سمجھیں کہ ٹیموں کے ساتھ کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے، جس کا ووٹ پی ٹی آئی لے گئی تھی، ایم کیو ایم دوبارہ ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتی ہے اور ہو جائے گی، مجھے لگ رہا ہے. ایک دفعہ پھر کراچی کا ووٹ اور کراچی کے لوگ، کیونکہ ماضی میں آپ کو سب سے زیادہ مینڈیٹ ملا ہے سنجے صاحب، ایک دفعہ پھر اعتماد کریں گے کراچی کے لوگ آپ کے اوپر؟ سر میں نے آپ کو پھر ریپیٹ کیا، کراچی کی ایک ہی آواز ہے، ایم کیو ایم پاکستان. یہ کراچی کی لوگوں کی اب ڈیمانڈ ہے، اور یہ دیکھتے جائیں کہ اللہ نے چاہا تو یہ اب آنے والی الیکشن میں انشاءاللہ آپ کو ایک ڈیفرنٹ ہمیں جو ہماری جتنی نکلیں گے آپ کے سامنے ہوگا انشاءاللہ، اللہ نے چاہا تو. بہت بہت شکریہ. بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا سنجے پروانی صاحب، آپ کی بڑی مہربانی. جاوید صاحب، آپ کو پتا ہے کہ ایم کیو ایم آپ کی مضبوط تو ہے، نظر تو آ رہی ہے، لیکن ووٹ بینک نہیں ہے. آپ کو پتا ہے وہ مضبوط ووٹ بینک تو اب ختم ہو گیا ہے، اس سے انکار آپ بھی نہیں کر سکتے. اس میں دیکھیں دو بات ہے. آج کراچی کے لوگوں کی زبان پہ یہ بات ہے کہ ایم کیو ایم 30 بڑے لوگوں میں کی جماعت بن کے رہ گئی ہے. یہ اب 30 بڑے لوگوں کی، اب 30 بڑے لوگ آپ جو ایم پی اے رہے، ایم این اے رہے، جنہوں نے پیسے کما لیے کرتے ہیں، آج ان کا ایک ہولڈ چلا آ رہا ہے. اور اب اس کے اوپر جو اس وقت کی ایم کیو ایم تھی، بانی قائد تحریک کی ایم کیو ایم تھی، اس ایم کیو ایم کی روش سے بالکل ہٹ گئی، اور من پسند لوگوں کو بغیر میرٹ کے، کارکن کے بغیر ٹکٹ دینا. آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اب میں کیا سوال تھا آپ کو؟ میں نے کہا کہ آج مضبوط ہے، لوگ ووٹ دیں گے، اعتماد کریں گے. یہ تو بیلٹ بتائے گا، بہت مشکل ہے، یہ تو بیلٹ بتائے گا. لیکن بات دیکھیں، کچھ ووٹ حب علی کے ہوتے ہیں اور کچھ بغض معاویہ کے. بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا. جاوید صاحب، جو ملک کے حالات ہیں آپ کے سامنے، سیاسی جماعتیں سندھ کے اندر، کراچی ہو، پورا مینڈیٹ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کو ملا ہے، آپ کو پتا ہے، اسے کوئی شک نہیں ہے. ووٹ قیادت کا ہوتا ہے، اس میں بھی کوئی انکار نہیں ہے، اور یہ ایک حقیقت ہے، ایک سچائی ہے. لیکن آج کے جو حالات ہیں، آج وہ 2008 نہیں ہے، آج 2023 ہے، اور دنیا بہت تبدیل ہو گئی ہے. لوگ بڑے سمجھدار ہو گئے ہیں. یہ اب وہ والی سیاست، تقسیم والی سیاست، نفرت والی سیاست، اس میں نہیں جانا چاہتے ہیں. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت.